औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम आओ कुरान समझें आसान तरीके से के कोर्स 2 में पहले सफ़े के इशारों की रिवीजन करेंगे। पहले सफ़े के हम अभी इशारे पढ़े हैं और आज इंशाअल्लाह ताला हम इशारा डी की रिवीजन करेंगे और उसके साथ साथ ग्रामर में हम काला का टेबल करेंगे। सबसे पहले सफ़ा नंबर 1 के जो इशारे हैं, अगर आप में से काइंडली कोई हैंड रेज करके बताना चाहे तो बता सकता है। अगर कोई बताना चाहता है जी, तारीफ, दुआ, हदायत और सिफात। जज़ाकल्लाह सिस्टर। मिसेस खालिद आप भी बता दें। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह से दुआ, अल्लाह से हदायत की दुआ, अल्लाह की तारीफ, हदायत की दुआ और मुत्तकीन के लिए हदायत और मुत्तकीन की सिफात। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब हम सफ़ा नंबर 1 का जो चौथा इशारा मुत्तकियों की सिफात को हम पढ़ चुके हैं। उसमें आने वाले अस्मा जो हैं वो है सलात जिसकी जमा है सलावात और मुफलिह जिसकी जमा है मुफलिहून या मुफलिहीन। इस सफ़े में और इस इशारे में आने वाले जो 3 हरफी सही अफ़आल हैं जो कि फातहा, नासरा, दाराबा या सामिया में से किसी एक के पैटर्न पर आते हैं वो है एक ही फेल है, वो है राजा का। तो आप में से कोई इसका शॉर्ट टेबल सुनाना चाहेगा राजा का? मैं सुनाऊं मैडम? जी सुनाए। राजा का यर्ज़ुकु उर्ज़ुक, राज़िकुन मरज़ूकुन रिज़्कुन। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब हम ग्रामर के पार्ट की रिवीजन स्टार्ट करते हैं। इसमें हम आज काला का टेबल करेंगे। काला का टेबल कुरान पाक में 1715 दफा आया है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कमजोर हरूफ क्या हैं। अगर कमजोर हर्फ किसी फेल में आए, जैसे कमजोर हरूफ कौन कौन से, सबसे पहली बात तो ये है कमजोर हरूफ कौन कौन से हैं, कौन बताएगा? काइंडली हैंड रेज करें। जी सिस्टर वलिया आप बताएं कमजोर हरूफ कौन से हैं? या और हमजा। जी जज़ाकल्लाह। तो अगर कोई कमजोर हर्फ किसी फेल में आए, जैसे कि वहाबा, वादा या काला, जिसमें वहाबा में वाओ, वादा में वाओ, काला में अलिफ आ रहा है, तो वो कमजोर फेल बन जाता है। जिस तरह के हम सब जानते हैं कि अगर किसी का हाथ कमजोर है तो वो शख्स कमजोर हो जाता है। इसी तरह अगर फेल के 3 में से कोई एक हर्फ कमजोर हो तो वो फेल भी कमजोर हो जाता है। कमजोर फेल अफाल के सिलसिले में 2 बातें याद रखने की हैं जो हम सबको बहुत अच्छी तरह से याद होनी चाहिए। पहली बात यह कि कमजोर अफाल इन 4 में से किसी एक स्टाइल पर आते हैं। फाताहा यफ्ताहु के स्टाइल पे आएंगे, या नासरा यंसुरु के स्टाइल पे आएंगे, या दाराबा यद्रिबु के स्टाइल पे आएंगे, या सामिया यस्माउ के स्टाइल पे आएंगे। ये 4 जो टेबल्स हैं कि हम QC1 में बहुत अच्छे तरीके से कर चुके हैं, इसलिए ये हम सबको ये बात पता होनी चाहिए कि कमजोर अफाल जो है वो इन 4 में से ही किसी एक टेबल पर आएंगे। दूसरी बात जो है, कमजोर हरूफ थक जाते हैं, इसलिए वो या तो गायब हो जाते हैं या फिर एक दूसरे से बदल जाते हैं। जैसे बाज जगह पे वाव की जगह या आ जाएगा या की जगह अलिफ आ जाएगा, यानी ये टीम वर्क में काम करते हैं और एक दूसरे का सहारा बनते हैं। अब हम कमजोर अफाल देख लेते हैं कौन कौन से हैं। ये जो इसके लिए एक जो जुमला है, एक छोटा सा सेंटेंस बनाए हुए हैं, वो आप में से कोई सुनाना चाहेगा और उसके साथ ये वाले कमजोर अफाल बताना चाहेगा? सिस्टर इर्सा आप बताएं। अस्सलाम वालेकुम मैम। अल्लाह ने देने का वादा किया है, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, इसलिए दुआ किया करो हिदायत की। वहाबा, वादा, काला, ज़ादा, दा, हदा। जज़ाकल्लाह। अब हम लेते हैं काला, जिसके दरमियान में कमजोर हर्फ यानी अलिफ है। काला कुरान में आने वाले सबसे ज्यादा आने वाला फेल है। काला का मतलब है उसने कहा।
اور کالا کے ٹیبل میں کل آتا ہے جس سے بہت ساری صورتوں کا آغاز بھی ہوتا ہے. اس کو یاد رکھنے کے لیے جو جملہ ہے وہ ہے قل هو اللہ احد. کالا میں جو کمزور حرف ہے وہ درمیان میں ہے. اب ہم کالا کا ٹیبل دیکھتے ہیں. سب سے پہلے ماضی کا ٹیبل دیکھتے ہیں. کالا اس نے کہا, کالو ان سب نے کہا, قلتا آپ نے کہا, قلتو میں نے کہا, قلتم آپ سب نے کہا, قلنا ہم سب نے کہا. کون سنانا چاہے گا؟ جی سسٹر سائمہ یاسمین آپ بتائیں. کالا اس نے کہا, کالو ان سب نے کہا, کلتا آپ نے کہا, کلتو میں نے کہا, کلتم آپ سب نے کہا, کلنا ہم سب نے کہا. جزاک اللہ سسٹر. سسٹر امرین ریاض آپ کی سناتے ہیں. کالا اس نے کہا, کالو ان سب نے کہا, کلتا آپ نے کہا, کلتو میں نے کہا, کلتم آپ سب نے کہا, کلنا ہم سب نے کہا, کالت اس عورت نے کہا. جزاک اللہ سسٹر. سسٹر مسز نعیم اختر آپ بھی سنا دیں. آلا اس نے کہا, کالو ان سب نے کہا, کلتا آپ نے کہا, کلتو میں نے کہا, کلتم آپ سب نے کہا, کلنا ہم سب نے کہا, کالت اس عورت نے کہا. جزاک اللہ سسٹر. اب عربی بول چال. کون, میں کوشچن کروں گی, مسز خالد آپ آنسر کیجئے گا. اور کائنڈلی جو لوگ بتا دیتے ہیں وہ اپنا جو ہینڈ ہے وہ ایک دفعہ ڈاؤن کر دیتے ہیں, دوبارہ سے ریز ہینڈ کیا کریں. حل کالا, نام کالا, حل کالو, نام کالو, حل کلتا, نام کلتو, حل کلتم. نام کلنا. جزاک اللہ. اب کالا کے ساتھ خیرن کا اضافہ کر کے ہم دوبارہ سے کوشچن آنسر کریں گے. اور جیسے کہ آپ سب کو پتا ہے کہ جب اسم کے اوپر دو زبر ہوں تو وہ فعل کی بدلی ہوئی اسم کی بدلی ہوئی حالت ہوتی ہے, یعنی وہ آبجیکٹ ہوتا ہے جس پر کام کیا گیا. آپ میں سے دو لوگ اس عربی بول چال کو کریں, سسٹر امبرین ریاض اور سسٹر نزت. سسٹر امبرین آپ کوشچن کریں اور سسٹر نزت آپ آنسر کریں. حل کالا خیرن, نعم قال خيرا. حل کالو خیرن, نعم قالوا خيرا. حل قلت خیرن, نعم قلت خيرا. حل قلتم خیرن. نعم قلنا خيرا. جزاک اللہ سسٹر. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کالا سے جو مضارع کا ٹیبل ہے وہ کیسے بنے گا. جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ کالا جو ان چاروں میں سے کسی ایک ٹیبل کے پیٹرن پہ آئے گا, یا فاتحہ پہ, ناصرہ پہ, داربا پہ یا سامیہ پہ. اب کالا کو پہلے ہم نے فاتحہ کے ٹیبل کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی کوشش کی, کالا سے یکالو بنایا. اس کے بعد عربوں کو وہ سٹائل سوٹ نہیں کیا, انہوں نے اس کے بعد کالا سے کو دارابا کے پیٹرن پہ بنایا یکیلو, وہ بھی ان کو سوٹ نہیں کیا, تو انہوں نے کالا سے یقولو بنایا, یعنی الف کو واو سے بدلا اور تاکہ بولنے میں آسانی. اب ہم اس کا مضارع کا ٹیبل کریں گے, اور ایک دفعہ میں کروا دیتی ہوں, اس کے بعد آپ لوگ ہینڈ ریز کیجیے گا کیجیے گا. یقولو وہ کہتا ہے, یقولونا وہ سب کہتے ہیں, تقولو آپ کہتے ہیں, اقولو میں کہتا ہوں, تقولونا آپ سب کہتے ہیں, نقولو ہم سب کہتے ہیں. جی سسٹر عظما لیاقت آپ کروائیں. یقولو وہ کہتا ہے, یقولونا وہ سب کہتے ہیں, تقولو آپ کہتے ہیں, اقولو میں کہتا ہوں, تقولونا آپ سب کہتے ہیں, نقولو ہم سب کہتے ہیں. جزاک اللہ سسٹر. سسٹر عذرا آپ بھی کروائیں. یقولو وہ کہتا ہے, یقولونا وہ سب کہتے ہیں, تقولو آپ کہتے ہیں, اقولو میں کہتا ہوں, تقولونا آپ سب کہتے ہیں, نقولو ہم سب کہتے ہیں. سسٹر محجبی آپ ایک دفعہ کروا دیں. یقولو وہ کہتا ہے, یقولونا وہ سب کہتے ہیں, تقولو آپ کہتے ہیں, اقولو میں کہتا ہوں, تقولونا آپ سب کہتے ہیں, نقولو ہم سب کہتے ہیں. جزاک اللہ سسٹر.
عربی بول چال. سسٹر مسرت اور سسٹر طاہرہ. سسٹر مسرت آپ کوشچن کریں اور سسٹر طاہرہ آپ آنسر کریں. هل يقول سسٹر طاہرہ آپ آنسر کریں. نعم يقولون. هل يقولون نعم يقولون. هل تقول نعم أقول. هل تقولون نعم نقول. جزاک اللہ سسٹرز. اب فعل امر کی چابی. کالا سے فعل امر جو ہے وہ ہے کل، کل کہہ، قولو کہو، لا تقل مت کہہ، لا تقولو مت کہو. کون کروائے گا امر کا ٹیبل؟ میں کرواؤں؟ سسٹر تمرین ریاض آپ کروائیں. کل کہہ، قولو کہو، لا تقل مت کہہ، لا تقولو مت کہو. جزاک اللہ. اب فعل امر کی عربی بول چال. جی سسٹر رحیلہ آپ، میں کوشچن کروں گی آپ آنسر کیجیے گا. جی میم. اقولو، قولو. نقولو. جزاک اللہ. اب سسٹر مسرت اور سسٹر مسز خالد. سسٹر مسرت آپ کوشچن کریں، مسز خالد آپ آنسر کریں. سسٹر مسرت آپ کوشچن کریں گی. قل خيرا اقول خیرا. قولوا خيرا نقول خیرا. جزاک اللہ. اب اس میں عربی بول چال نہیں کے حوالے سے جو ہم نے لا تقول اور لا تقولو پڑھا ہے. سسٹر عذرا آپ کوشچن کریں اور سسٹر ارسا آپ آنسر کریں. لا تقل، لا اقول، لا تقولو، لا نقول. جزاک اللہ. اب آ جاتے ہیں اس بننے والے اسم، کالا سے بننے والے اسم. اس میں پہلا اسم فاعل جس کو کہتے ہیں وہ ہے قائل. قائل اس پہ آخر میں تنوین آتا ہے، لیکن ہم سمپلسٹی کے لیے، بولنے کی آسانی کے لیے ہم اس کو بغیر تنوین کے بولیں، لیکن یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ اس کے اینڈ پہ تنوین آئے گا. قائل کہنے والا، مقول جو کہا گیا، قول کہنا. جی سسٹر عظمیٰ لیاقت آپ کروائیں. قائلن کہنے والا، مقولن جو کہا گیا، قولن کہنا. جزاک اللہ سسٹر. سسٹر مہجبی آپ کروا دیں. قائل کہنے والا، مقول جو کہا گیا، قول کہنا. جزاک اللہ. عربی بول چال. سسٹر مسرت میں کوشچن کروں گی، آپ آنسر کیجیے گا، ٹھیک ہے. حل انت قائل. نعم أنا قائل. حل انتم قائلون. نعم نحن قائلون. جزاک اللہ. اب یہ کمپلیٹ ٹیبل کون کروائے گا؟ جی سسٹر عظمیٰ لیاقت آپ کروائیں.
काला उसने कहा, कालू इन सब ने कहा, कुलता आपने कहा, कुलतु मैंने कहा, कुलतुम आप सब ने कहा, कुलना हम सब ने कहा। यकूलू वो कहता है, यकूलूना वो सब कहते हैं, तकूलू आप कहते हैं, अकूलू मैं कहता हूँ, तकूलूना आप सब कहते हैं, नकूलू हम सब कहते हैं। कुल कह, कूलू कहो, ला तकुल मत कह, ला तकूलू मत कहो। इसम फाइल काइलुन, मकूलुन और कौलुन। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब ये अस्मा और अफ़ाल की चाबियां, 6 चाबियां जो है शनी शॉर्ट टेबल, ये कौन करवाएगा? सिस्टर अमरीन रियाज आप। काला उसने कहा, यकूलू वो कहता है, कुल कह, कायल कहने वाला, मुकूल जो कहा गया, कौल कहना। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब कमजोर अफ़ाल यानी काला के से रिलेटेड ग्रामर के हम क्वेश्चंस कुछ देख लेते हैं वर्कबुक में। सबसे पहला जो है अरबी बनाइए, तुम सब कहो लोगों से अच्छी बात। जी सिस्टर उस्मा लियाकत। कूलुन नास खैरन। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अगला है उर्दू में तर्जमा कीजिए, इन्नल्लज़ीना कालू रब्बुनल्लाहु। इन्नल्लज़ीना कालू रब्बुनल्लाहु। कौन बताना चाहेगा? जी सिस्टर वलिया। बेशक वो लोग जो कहते हैं कि अल्लाह हमारा रब है। जी काइंडली बेशक वो लोग, जी बेशक वो लोग जो कहते हैं अल्लाह हमारा रब है, जिन्होंने कहा अल्लाह हमारा रब है, सॉरी जज़ाकल्लाह सिस्टर, उन्होंने कहा, जिन्होंने कहा अल्लाह हमारा रब, जिन्होंने कहा अल्लाह हमारा रब है। जी अगला है अरबी में हाँ में जवाब दीजिए। सिस्टर अजरा आप आंसर कीजिए। हल हल कुल्तुम खैरन। नाम कुलना खैरन। जज़ाकल्लाह। काला की तरह ताबा है, इसका भी पूरा टेबल अगर आप में से कोई करवाना चाहे तो काइंडली करवा दे। जी सिस्टर उस्मा लियाकत। ताबा ताबू, तुबता तुबता तुबतु, तुबतु तुबना, यतूबु यतूबूना, ततूबु अतूबु, ततूबूना नतूबु, तुब तूबू, ला ततुब ला ततूबू। इसम फाइल ताइबुन, इसका मफूल क्या होगा? मतूबुन? नहीं इसका मफूल नहीं होगा, ताइबुन तौबतुन। इसमें और इसका तौबतन मफूल की जगह पे डैश आएगा। जी, और मस्दर तौबतन। जी जज़ाकल्लाह। क्या आपने अपना होमवर्क कर लिया है? अगर आपने नहीं किया तो काइंडली उसे हम मुकम्मल कर लें। कोशिश किया करें कि अगली क्लास से पहले होमवर्क मुकम्मल कर लें ताकि आपको अगली क्लास में ज्यादा आसानी हो। इसके साथ ही हमारे ये आज की रिवीजन का इख्तिताम होता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कुरान पाक पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक दे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाहु खैर।